हॉन्टेड होने की वजह से लोग तो उससे दूर रहते हैं, बट एक्चुअली आप विंडो से कितने ही दूर रह सकते हो, अगर वो आपके घर में है तो फिर तो आपको उसके कनेक्ट में आना ही पड़ेगा, आपको उसके टच में आना ही पड़ेगा। बट वो किस तरीके से हार्मफुल है ये मैं आपको आज बताने वाली हूँ, ठीक है। तो एक फैमिली रहती है, एक फैमिली है जो मतलब क्या कहते हैं न्यूक्लियर फैमिली है। इसके अंदर एक क्या कहते हैं कपल है और उसका बच्चा है, और उसका बच्चा जो है वो अराउंड 3 या 4 साल का है। तो काफ़ी छोटी फैमिली है और बहुत अच्छी फैमिली है, ठीक है। बाकी सब कुछ बहुत अच्छा है उनकी फैमिली में, दे आर वेरी अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। अच्छी फैमिली है, काफ़ी टाइम से वो लोग वहाँ पे रह रहे हैं और कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होती, कभी लड़ाई नहीं करते। बच्चा भी बहुत प्यारा है, अभी मुश्किल से 3 साल का है, अभी स्कूल में ही पढ़ता है, ठीक है। और जो आसपास के लोग हैं वो भी इन लोगों को बहुत पसंद करते हैं, बहुत प्यार से देखते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि अब सडन जो है ना, वो जिस घर पे रेंट पे रह रहे होते हैं उस घर में ना सडन जो है ना काफ़ी ऐसी चीज़ें ना स्टार्ट हो जाती हैं। अब कैसी चीज़ें स्टार्ट होती है, अब आप उसको मैजिकल भी कह सकते हो, बट एक्चुअली इट्स हॉरर। क्योंकि कोई मैजिक होता है ना, वो जब तक हमें बिना बताए किया जाता है तो हम उसको हॉरर ही कंसीडर करेंगे। वी कांट से इट्स मैजिकल, नो, इट्स हॉरर, ठीक है। तो यहाँ पर अब होता क्या है कि इन लोगों को ना घर पे रोज है ना ऐसे पैरों के निशान देखते हैं, और वो पैरों के निशान किसी बच्चे से मैच नहीं करते, ठीक है। और वो पैरों के निशान मोस्टली कहाँ दिखेंगे, जो उस बच्चे का जो बेडरूम है ना उसके पूरे बेड वगैरह के आसपास। तो इस वजह से फिर क्या होता है कि जो क्या कहते हैं जो मम्मी होती है ना उस बच्चे की, वो ना एक दिन आती है और वो पूरा घर चेक करती है। तो घर कह रही हूँ, उसका रूम चेक करती है, उठाती है, तब वो देखती है कि फुटप्रिंट्स हैं वहाँ पे। तो वो जो फुटप्रिंट्स होते हैं ना वो देखती है कि मेरे को उसे लगता है कि शायद ये इतने ब्लैक ब्लैक से है, ये कीचड़ का पैर अंदर लेकर आ गया होगा, ठीक है। लेकिन फिर वो ये सोचती है कि कीचड़ का पैर कैसे ला सकता है, मैं तो घर पूरा साफ रखती हूँ, अगर गंदे पैर के निशान होते तो बाहर भी होते। फिर वो बैल्कनी में जाके देखती है कि कहीं इसने गमले का जो मिट्टी है उससे तो छेड़खानी नहीं की, बट एक्चुअली वो भी बिल्कुल वैसा का वैसा ही होता है, उसने कोई छेड़खानी नहीं करी होती है। बच्चा रात से ही बिल्कुल अच्छी नींद में वो बेचारा सो रहा होता है, उसकी कोई गलती नहीं होती, ठीक है। अब क्या होता है कि जो वो है ना क्या कहते हैं उसके जो पापा है वो उसको जाके बताती है कि देखो ऐसी ऐसी बात है, उसके रूम में ना पैरों के निशान मिले हैं। तो फिर वो कहता है, उसका हस्बैंड कहता है कि ऐसा है, अभी वो स्कूल वगैरह जा रहा है, एक्टिविटीज़ करवा रहे होंगे, पैरों वैरों के निशान बनाना उसको सिखाया होगा तो वो खुद बना रहा होगा। फिर उसके बाद वो इग्नोर कर देता है और चला जाता है, ठीक है। फिर उसकी मम्मी जो है ना आती है उसके पास, जब वो उठ जाता है तो बोलते चलो बेटा स्कूल के लिए तैयार हो जाओ, अब आपको स्कूल जाना है। तो जब वो उसको बोलती है कि बेटा एक बात बताओ, आप रात में उठे थे एक बार भी, तो बच्चा मना कर देता है कि नहीं नहीं मैं तो नहीं उठा एक बार भी, मैं तो रात से ही सो रहा हूँ और अच्छी नींद सो रहा हूँ। फिर वो कहता है कि अच्छा बताओ, वो कहती है कि अच्छा बताओ कि पूरे रूम में पैरों के निशान कहाँ से आए। तो जो उसका बच्चा होता है वो कहता है मम्मा मेरे को नहीं पता, मैं तो बहुत अच्छी नींद सो रहा हूँ सुबह से। फिर वो कहती है कि बेटा आप झूठ बोल रहे हो, ये आप ही को पता है ये किसका पैर का निशान है और आप ही झूठ बोल रहे हो। फिर वो बच्चा कहता है मम्मी मुझे सच में नहीं पता है, मैं नहीं जानता है ये पैर का निशान, मैं आपको चल के दिखा देता हूँ अपने पैर से, आपको पता चल जाएगा मेरा है या नहीं है। फिर वो पैर गीले करके आता है और ऐसे चल के दिखा देता है, तो वो मैच नहीं करते उस फुटप्रिंट से। तो जब मैच नहीं करते ना तो जो उसकी वाइफ होती है वो समझ जाती है या तो ये हाथों से ये शेप बना रहा है या फिर इसके पास कोई ऐसा ऐसा बना हुआ किसी लकड़ी वकड़ी का है जिससे वो बना रहा है, या फिर कुछ भी हो सकता है। फिर वो कहते हैं चलो अभी इग्नोर करती हूँ, अभी देखती हूँ क्या होता है। तो इसको फिर वो स्कूल भेज देती है बच्चे को, ठीक है। बच्चा क्या करता है स्कूल में जाके सबको कहानी बताता है कि मेरे घर के पास ऐसा हुआ, मेरे घर के पास सॉरी मेरे रूम में ऐसा हुआ, मेरे रूम में ऐसा हुआ।
تو کیا ہوتا ہے نا بچے کے لیے تو ایک انٹرسٹنگ اسٹوری ہو جاتی ہے سب کو امپریس کرنے کے لیے کہ ہیں تو نے بھوت دیکھا تیرے گھر میں یہ ہوا. تو اس کا تو یہ تھا. لیکن جو ممی ہوتی ہے وہ بہت پریشان ہوتی ہے. وہ پورے گھر میں نا بار بار کچھ نہ کچھ چیک کرتی رہتی ہے کہ کہاں کیا ہے, کہیں ادھر تو نہیں ہے, ادھر تو نہیں ہے. اس طریقے سے وہ ہر جگہ چیک کرتی رہتی ہے. پھر کیا ہوتا ہے اسے کہیں کچھ نہیں ملتا. پھر نا وہ سوچتی ہے کہ میں اپنے بچے کے روم پہ نا تھوڑا دھیان رکھوں. وہ اپنے بچے کے روم پہ پوری نظر رکھتی ہے بٹ نو, اسے کچھ نہیں دکھتا ہے, کچھ بھی نہیں. تو اب یہاں ہوتا کیا ہے کہ جو کیا کہتے ہیں ممی ہے بچے کی, وہ یہ کہتی ہے کہ چلو کوئی بات نہیں, میں کیا کروں گی, میں کیا کہتے ہیں اس کو رات میں دیکھوں گی کیا سین ہے اس کا جو بھی ہے. ایسا سوچ کے نا وہ چھوڑ دیتی ہے. پھر دوپہر میں اس کا بچہ آتا ہے, پھر اس کو کھانا وغیرہ دے کے جا کے وہ سلا دیتی ہے, اسی روم میں سلا دیتی ہے. ٹھیک ہے, روم میں سلا دیتی ہے اور خود کیا کرتی ہے, خود آتی ہے اور کچن وچن کلین کرتی ہے اور اپنا بس سونے چلی جاتی ہے. اس کے بعد جب وہ 5 بجے کے قریب جب وہ اٹھتی ہے نا, جب بچہ بھی ایک دم سو ہی رہا ہوتا ہے, اٹھانا ہوتا ہے اس کو, تو جب وہ اٹھانے جاتی ہے وہ پھر دیکھتی ہے کہ پورے روم میں وہی نشان ہوتے ہیں. تو پھر وہ تھوڑا سا ڈر جاتی ہے. یار کوئی بھی پیرنٹس ہوں گے وہ ڈر ہی جائیں گے کہ بھئی یہ بھینکر نشان ہے, کوئی روم میں آ رکھا ہے, کوئی بچہ آ رکھا ہے نا, ان نون پرسن اسٹرینجر آ رکھا ہے. تو اس وجہ سے نا وہ تھوڑا سا ڈر جاتی ہے. وہ فٹاک سے اپنے بچوں کو اٹھاتی ہے اور باہر لے کے بھاگ جاتی ہے. ٹھیک ہے, اب ایسا کرنے پر ہے نا وہ اپنے ہسبینڈ کو کال کرتی ہے. پھر اس کا ہسبینڈ بہت جلدی آتا ہے اور پھر وہ بولتا ہے کہ ایسا ہے اگر تمہیں اتنا ڈر لگ رہا ہے تو ایک کام کرو, اس کو بند کر دو, اس روم کو, بات ختم, جو بچہ ہے وہ ہمارے پاس سو جائے گا آپ سے. تو اس کی مما بھی بولتی ہے ہاں ہاں میں نہیں سونے دوں گی اپنے بچے کو اس روم میں, آپ اس کو کیا کہتے ہیں یہاں سے ریموو کراؤ. وہ کیا کرتا ہے اس کا ہسبینڈ, اس کا سارا سامان جو ہے نا وہ دوسرے ایک خالی روم ہوتا ہے اس میں شفٹ کر دیتا ہے اور سونے کے لیے وہ اپنے روم میں دونوں اس کو سلاتے ہیں اب. ٹھیک ہے, لیکن اب یہاں پہ ایک اور چیز ہوتی ہے کہ جو کیا کہتے ہیں جو بچہ ہے وہ اب سونا سیکھ جاتا ہے اپنے ممی پاپا کے ساتھ. لیکن پھر نا ایک دن کیا ہوتا ہے کہ وہ رات کو نا اٹھتا ہے, رات کو ایسے ہی 3 یا 2 بجے وہ اٹھتا ہے اور وہ نا ایسے پانی پینے کے لیے ادھر جاتا ہے, کیا کہتے ہیں رسوئی کی سائڈ. اور ہوتا ہے نا آپ کہیں اور سو رہے ہوتے ہو, ایک دم سے آپ کی جگہ چینج کر دی جائے تو نہیں آتی, نہیں بالکل نہیں آتی. تو ایسا ہوتا ہے نا, تو اس بچے کے ساتھ بھی ایسے ہی ہوتا ہے. پھر وہ بچہ کیا کرتا ہے, جاتا ہے اپنے اس کے کیا کہتے ہیں کچن میں جاتا ہے. کچن میں جا کر وہ سوچتا ہے کہ چلو میں پانی پیتا ہوں. تو جب پانی پیتا ہے نا تو اس کے روم سے نا کچھ آوازیں آ رہی ہوتی ہیں. تو جب وہ جا کر دیکھتا ہے نا ونڈو سے, اس کو ایسا لگتا ہے کہ ادھر کا کوئی کھڑا ہے. تو جب وہ دیکھ لے گا نا کہ ادھر کوئی کھڑا ہے تو وہ چپ چاپ بھاگ کے جاتا ہے اپنی مما کے پاس. مما کو بولتا ہے ممی ممی دیکھو ادھر نا روم میں نا کوئی کھڑا ہے, جلدی آؤ, چپکے سے آؤ. وہ اپنے ہسبینڈ کو اٹھاتی ہے. پھر وہ رات کو 2-3 بجے جا کے دیکھتے ہیں اور سچ میں ادھر کوئی لیڈی کھڑی ہوتی ہے. بچی ہی کھڑی ہوتی ہے, بٹ وہ تھوڑی سی ینگ ہوتی ہے کیونکہ اس کے پیر تھوڑے بڑے تھے. ٹھیک ہے, تو جب وہ دیکھ لیتے ہیں نا تو وہ عورت پریشان ہو جاتی ہے کہ یہ جو ہے گھر یہ کچھ تو گڑبڑ ہے. تو لڑکا, وہ جو آدمی ہوتا ہے نا اس کا پتی ہوتا ہے, وہ یہ سوچتا نہیں یہ کوئی جان بوجھ کے ہمارے گھر میں گھسا ہوا ہے تاکہ وہ یہ بتا سکے کہ بھائی یہ تو وہ ہے, کیا کہتے ہیں بھوتیا ہے. تو وہ دروازہ توڑنے کی کوشش کرتا ہے, کھولنے کی کوشش کرتا ہے, اور اندر جا کے دیکھتا ہے کچھ نہیں ہے, پورا غائب, کوئی چھپنے کی جگہ نہیں ہے. پھر لوگوں کو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ یہ گھر جو ہے یہ بھوتیا ہے. تو وہ لوگ کیا کرتے ہیں, وہ اگلے ہی دن پورا گھر خالی کر کے کہیں اور شفٹ ہو جاتے ہیں. اور سچ میں اس گھر میں اس کے بعد جب وہ شفٹ ہو جاتے ہیں تو بہت ساری اسٹوری سننے کو ملتی ہے کہ اس گھر میں کچھ ہے, کوئی کچن میں ہے, کوئی بیلکنی میں دکھتا ہے, اس طریقے سے اب جا کے ان لوگوں کی جان بچتی ہے. ٹھیک ہے, تو کیسی لگی آپ کو اسٹوری آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتانا, اور پلیز پوری ویڈیو واچ کرا کیجیے. اینڈ تھینک یو, بائے بائے, ٹیک کیئر.